बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्योंकि वक्त की कमी है, मैं स्टेज पे जितने मेरे दोस्त साथी बैठे हैं सबका नाम नहीं ले पाऊंगा, पर अनीस खान साहब का और फिदा हुसैन साहब का, अशरफ साहब का, इनकी पूरी बिरादरी का और आप सब दोस्तों का मैं मशकूर हूँ कि आप लोगों ने मसरूफियात से वक्त निकाला और आज इधर मुझे मदऊ किया। बासिया मेरे लिए कोई अजनबी गांव नहीं है। यहाँ की तारीख और शादी खान की तारीख 70-80 साल पुरानी है। और जैसे कि अनीस भाई ने फरमाया कि हमारा कोई सियासी ताल्लुक नहीं है, ये एक बरादरी है, भाईचारा है। ये मुझे अपना बड़ा भाई समझता है, मैं इसको छोटा भाई समझता हूँ और ये सिलसिला चलता आ रहा है बुजुर्गों से। और इंशाअल्लाह हम अपनी कोशिश कर रहे हैं कि ये मामलात उसी इज्जत के साथ चलें। आज हम हैं, कल नहीं होंगे, हमारे बच्चे चलाएंगे। तो इंशाअल्लाह जहां तक खिदमत की बात है वो तो हम करते जाएंगे आपके लिए। मैं बात करूंगा 21 अक्टूबर की। मियां नवाज शरीफ साहब जो कि एक आखिरी उम्मीद है पाकिस्तान को इन तारीखों से, इन मुश्किलात से निकालने के लिए। 21 तारीख को वो पाकिस्तान आ रहे हैं और इंशाअल्लाह इस दफा वो अकेले नहीं बल्कि खुशहाली और तरक्की साथ लेके आ रहे हैं। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, 2013 इतनी दूर की बात नहीं है, माजी करीब की बात है। और आप सब बड़े बुजुर्ग साथी मेरे बैठे हैं, आप सबको याद होगा कि 2013 में जब हमें हुकूमत मिली तो एक तरफ तवानाई का बहरान था, 20-20 घंटे लोड शेडिंग होती थी। लोड शेडिंग ने पूरे पाकिस्तान में अपने पिंजर गाड़ दिया था। दूसरी तरफ मैं बात करूं तो दहशतगर्दी का राज था। आपकी मस्जिदें, आपके स्कूल, आपके इमाम बारगाह महफूज नहीं थे। हमने देखा पाकिस्तान के फौजी इंस्टीट्यूशंस पे हमले हुए। हमने देखा शादी खान में हमारे डेरे पर हमारे कायद को शहीद किया गया। हमने देखा कि हमारे बच्चों को एपीएस में शहीद किया गया। हमने देखा कि वहां की प्रिंसिपल जो कि बच्चों को महफूज रखना चाहती थी, उनको जिंदा जलाया गया। ये कोई मामूली बात नहीं थी। पाकिस्तान में मसाइल थे। मियां नवाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी भी मुझे याद है। उन्होंने कहा था कि ये मसाइल 3 साल में हम खत्म कर देंगे और जो हमने वादे किए थे वो तकमील तक पहुंचाए। उनको अगर 5 साल मिलते और ये पिछले 5 साल जिस तरीके से उनको हटाया गया, ये 5 साल अगर उनको मिलते तो पाकिस्तान इस वक्त एशियन टाइगर बना होता। उन्होंने जो इलेक्शन कैंपेन में वादा किया कि मैं आपकी बिजली खत्म करूंगा, लोड शेडिंग, 3 साल में 20,000 मेगावाट बिजली आपके नेशनल ग्रिड में उन्होंने डाली। उन्होंने दहशतगर्दी का वादा किया था। वही मुल्क जहां कोई क्रिकेट की टीम आती नहीं थी कि इधर दहशतगर्दी है, आपकी जिम्बाब्वे की टीम आई, आपकी पीएसएल आई, उसके बाद साउथ अफ्रीका आई और जो क्रिकेट आपके 15 साल से खत्म हो चुकी थी वो नवाज शरीफ साहब के दौर में बहाल हुई। मैं मोटरवे की बात करूं, अक्सर मेरे दोस्त मुझसे पूछते हैं कि आप क्यों इतना चाहते हैं नवाज शरीफ साहब को, क्यों इतनी याद आती है आपको मियां साहब की। मैं उसको कहता हूं जब मैं बुरहान पे चढ़ता हूं
اور 12 گھنٹوں میں کراچی پہنچ جاتا ہوں تو یاد تو آتی ہوگی مجھے نواز شریف صاحب کی. ان کو میں کہتا ہوں جب ہندوستان ہماری طرف دیکھتا ہے اور ان کی ٹانگیں کامتی ہیں کہ ہم ایک اٹامک پاور ہیں تو یاد تو آتی ہوگی ہمیں نواز شریف صاحب کی. جب JF تھنڈر طیارے جن کی آواز سے ہندوستان کانپتا ہے جب آپ ان کو ہوا میں دیکھتے ہیں کہ آپ کی سرحدوں پر وہ حفاظت کر رہے ہیں تو یاد تو آتی ہوگی آپ کی نواز شریف صاحب کی. اور اس طرح میں آپ کو میاں صاحب کے پروجیکٹس گنواتا جاؤں تو مغرب کے فجر بھی ہو جائے گی ورنہ ان کے جو پروجیکٹس جو ہیں وہ ختم نہیں ہوں گے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی 22 کروڑ عوام کی ایک بدقسمتی ہے کہ اس کے برعکس ایسی حکومت آئی جس کو نہ غریب کے حق کا خیال تھا. انہوں نے جھوٹے وعدے کیے. 1 کروڑ نوکریاں یعنی بے روزگاری ختم کرنے کا وعدہ کیا. 50 لاکھ گھر یعنی غریب کے سر پہ چھت دینے کا وعدہ کیا. پر ایک مثال بھی پورے پاکستان میں نہیں ملتی کہ انہوں نے اس کے لیے کوئی عملی قدم اٹھایا ہو. انہوں نے 5 سال لیکچر دیے, گھنٹوں گھنٹے لیکچر دیے, اپنے آپ کو مسیحا ثابت کرنا چاہا اور ان کے پر جو الزام لگاتے تھے ان کو کرپٹ, غدار, چور کے نام سے جوڑا گیا. انہوں نے بات کی تبدیلی کی, قانون کی, پر اس 4 سال میں جس طریقے سے قانون کی دھجیاں اڑائی گئی پورے پاکستان کے عوام نے اس کو دیکھا. جس طریقے سے بڑی خاموشی کے ساتھ کشمیر کا انہوں نے سودا کیا آپ لوگوں کے سامنے ہے. کیا کہتا ہے کہ میں ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں, اس کے 48 گھنٹے بعد بھارت نے آپ کے اپنا کشمیر پہ قبضہ کر لیا. اور اس کے بدلے میں انہوں نے کیا کیا, صرف 2 جمعے 5 منٹ کی خاموشی اختیار کی. میں اگر بات کروں گوادر کی, میں اگر بات کروں سی پیک کی, ساری دنیا کہتی تھی کہ سی پیک اور گوادر سے پاکستان کا نقشہ بدل جائے گا, پاکستان صرف ایشیا میں نہیں پوری دنیا پہ راج کرے گا. پر ان کے آتے کے ساتھ جیسے ہی انہوں نے حلف لیا آپ کا گوادر, آپ کا سی پیک منصوبہ بالکل انہوں نے بند کر دیا. یہ ہے ان کی اصلیت. انہوں نے عوام اور ہمارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں, ہمارے جو ادارے ہیں ان کو لڑایا. 9 مئی کا واقعہ آپ لوگوں کے سامنے ہے. انڈیا 9 مئی کے دن پہ انہوں نے مٹھائیاں بانٹی کہ وہ کام جو ہم 65 میں نہیں کر سکے پاکستان تحریک انصاف نے 9 مئی کو کر دیا. انہوں نے کہا کہ 65 میں ہم جائیں گے تو ادھر جنرل ہاؤس چاچا کا اور ان کی پوری برادری کا مشکور ہوں کہ انہوں نے میرے ہاتھ مضبوط کیے اور انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی وہی رشتہ نبھائیں گے جو باقی ہمارے لوکل جو ہمارے دوست ہیں, ساتھی ہیں. یہ رشتہ سیاست سے ہٹ کر ایک بھائی چارے کا انشاءاللہ ہے. میں آپ سب کا مشکور ہوں اور وقت اور ہوتا تو آپ کے ساتھ 2-3 باتیں میں مزید کرتا, پر اتنا جو ہے نا کہتے ہوئے جاؤں گا کہ 21 تاریخ کو ہم نے سب نے نکلنا ہے اور میاں قائد نواز شریف صاحب کا تاریخی استقبال کے لیے ہم نے مینار پاکستان لاہور پہنچنا ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے امان میں رکھے.